सूबाई वज़ीर ज़राअत स्पोर्ट्स एंड एंटी करप्शन सिंध सरदार मोहम्मद वश खान महर चयो आहे त सिंध हुकूमत सूबे में रांदियुनि खे फ़रोग़ ॾियण लाइ कमु करे पई। असां चाहियूं था त सिंध जे नौजवाननि खे रांदियुनि जा मौक़ा फराहम करियूं। इन सिलसिले में स्पोर्ट्स खातो सरगर्म आहे। कैडेट कॉलेज घोटकी पारां स्पोर्ट्स हफ़्तो मुनक़िद करणु हिकु सुठो क़दम आहे। अहिड़नि प्रोग्रामनि जी हौसला अफ़ज़ाई करियूं था। अहिड़नि ख़्यालनि जो इज़हार हुन बतौर महिमान ख़ास कैडेट कॉलेज घोटकी में सालियानो एनुअल स्पोर्ट्स वीक जो इफ्तिताह कंदे कयो। स्पोर्ट्स वीक जे रंगारंग इफ्तिताही तकरीब में डिप्टी कमिश्नर घोटकी डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली, प्रिंसिपल कैडेट कॉलेज ब्रिगेडियर अहमल खान, असिस्टेंट कमिश्नर घोटकी अमर जजा ऐं असिस्टेंट कमिश्नर मीरपुर माथिलो बाबर अली समेत कॉलेज जे उस्तादनि ऐं शागिर्दनि वॾे तादाद में पिण शिरकत कई। उन मौके ते सूबाई वज़ीर खिताब कंदे चयो त गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से जो काम होगा इंशाल्लाह हम आपका उसमें साथ देंगे, जो भी आपको जरूरत होगी। बाकी साथ साथ एज यू नो आज मुझे बड़ी खुशी हुई है देख के, बिकॉज दिस रिमाइंड्स मी ऑफ माय स्कूल डेज। और मैं डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर साहब से कह रहा था कि मुझे तो दिल कर रहा है कि मैं भी किसी हाउस की किट पहन के और अंदर मैदान में चला जाऊं। तो हमारा वो जज्बा जो है आई रिमेम्बर, बिकॉज मैं अभी बोर्डिंग स्कूल में, हॉस्टल में, और मुझे याद है ऐसा ही निज़ाम था जैसे आज आपका है। ऐसे हाउसेस होते थे। आई रिमेम्बर कि हमारे हाउस की कितना एक जोश और खरोश होता था जब ये इवेंट्स होते थे। और आई विश ऑल द हाउसेस ऑल द बेस्ट। और ख़ास तौर पे मुझे बताया गया है कि जना हाउस जो है वो हमेशा ये कंपटीशन जो इंटर हाउस कंपटीशन है उसमें बाजी ले जाता है। लेकिन मैं चाहूँगा कि आई विश यू ऑल द बेस्ट। इस दफा इंशाल्लाह जना हाउस भी, लेकिन सारे मेहनत करें। एंड जो मैंने वलवला देखा है आपके, इस जैसे मैंने अभी कुछ एथलेटिक्स भी देखे, लेकिन आई होप कि सारे स्पोर्ट्स में आप मेहनत करेंगे, बिकॉज स्पोर्ट्स से आपका कैरेक्टर बिल्ड होगा और स्पोर्ट्स से आपको कॉन्फिडेंस कॉम्पिटेंस बिल्ड होगा। एंड इंशाल्लाह ताला ये मैं समझता हूं कि जितने यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, इनको जो भी प्रिंसिपल साहब कहीं आपको जरूरत पड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा भी, अगर किसी स्पोर्ट्स ग्रुप की जरूरत होगी या आपने कोई इवेंट्स करने हैं, तो मैं अपने डिपार्टमेंट की तरफ से आपको हैंड इन हैंड चलूंगा इंशाल्लाह, और हम आपके लिए वो इवेंट्स भी रखेंगे। तो उसके अलावा भी एज प्रिंसिपल साहब वाज मेंशनिंग कि यहाँ पे कितने आपके स्टूडेंट जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े यहाँ से लम्स में भी गए हैं और काफी और इंस्टीट्यूशंस में, और ऐसे ही डेवलपमेंट जो है हम एक्सपेक्ट करते हैं। और इंशाल्लाह ताला आई होप कि ये नंबर जो है स्टूडेंट्स के इंशाल्लाह ये आगे इन फ्यूचर और बढ़ते जाएंगे। एंड बस मैं आखिर में इतना ही कहूँगा कि ये इवेंट जो है आपके स्पोर्ट्स के ऐसे ही चलते रहें, एंड ऐसे फैकल्टी मैं शुक्रिया अदा करूंगा स्टूडेंट्स की तरफ से भी, अपने इलाके की तरफ से भी, आप लोगों का, ये जो हमारे इलाके के लिए आप जितना काम कर रहे हैं। तो थैंक यू वेरी मच वंस अगेन एंड विश यू ऑल द बेस्ट सारे हाउसेस को। थैंक यू वेरी मच। निसाबी सरगर्मियुनि सां गॾोगॾु नौजवाननि जी जिस्मानी ऐं ज़हनी निशो निमाल लाइ रांदियुनि जूं सरगर्मियूं बि लाज़मी आहिनि, जंहिंसां संदन ख़ुदि एतमादी में इज़ाफ़ो थिए थो। इन करे शागिर्दनि खे घुर्जे त हू रांदियुनि जे मुक़ाबलनि में हिसो वठी पंहिंजो पाण खे चुस्त रखनि, त जीअं मुस्तक़बिल में हर क़िस्म जे मुक़ाबले लाइ तयार रहनि। हुन चयो त कैडेट कॉलेज जो बहितरीन इंफ्रास्ट्रक्चर ॾिसी ख़ुशी महसूस थिए पई। दिलि चाहे पई त मैदान में लही नौजवाननि सां ड्रॉड जो मुक़ाबलो करियां। हिन इदारे में असांजे ख़ानदान जूं ख़िदमतूं पिण शामिल आहिनि। कॉलेज पारां स्पोर्ट्स वीक मुनक़िद करणु हिकु बहितरीन कदम आहे। मुस्तक़बिल में अहिड़ा प्रोग्राम मुनक़िद थियण घुर्जनि। इन सिलसिले में स्पोर्ट्स खातो मुकम्मल तावन फराहम कंदो। उन मौके ते प्रिंसिपल कैडेट कॉलेज सूबाई वज़ीर खे शील्ड पिण ॾेई बाद में सूबाई वज़ीर सरदार मोहम्मद वश खान महर डिप्टी कमिश्नर घोटकी खे साण करे जहानपुर खां नओ रोड तैमीर थींदड़ रोड, माथेलो मूमल जी माड़ी रोड, गढ़ी चाकर खां जरवार रोड समेत रोडनि जे 13 स्कीमनि जो पिण इफ्तिताह कयो। उन मौके ते हुन ॻाल्हाईंदे चयो त सिंध हुकूमत अवाम जे फलाह ऐं बहबूद लाइ कमु करे पई। माण्हुनि खे सहूलतूं फराहम करण लाइ वधि खां वधि तरक़ियाती स्कीमूं ॾेई रहिया आहियूं त जीअं संदन मुश्किलातुनि खे घटि करे सघिजे। उन मौके ते हुन एग्जीक्यूटिव इंजीनियर रोड्स खे हिदायत कंदे चयो त तरक़ियाती स्कीमनि जे मयार खे यकीनी बणाए वक़्त सिर मुकम्मल कयूं वञनि। नाक़िस मटीरियल इस्तेमाल कयो वियो त सख़्त कार्रवाई कई वेंदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें
دیکھیں کیڈٹ کالج کا جب بھی نام آتا ہے تو ہمارے ذہن میں ہمارے پاک افواج جو کہ ہم شروع سے جب سے پاکستان بنا ہے اپنے قیمتی جانوں کی قربانی دیتی آئی ہیں ان کا آتا ہے، اور جہاں پاک افواج کا آتا ہے تو وہاں پہ ڈسپلن کا نام آتا ہے، وہاں پہ صحت مندانہ ایکٹیویٹیز کا نام آتا ہے. تو یہ سردیوں کی میں سمجھتا ہوں کہ بالکل صحیح موقع پہ ایک بڑا ایونٹ آرگنائز ہو رہا ہے جہاں پہ جو یہاں پہ لوکل کیڈٹس ہیں ان کے لیے ایک مقابلہ کرایا جا رہا ہے جس سے نہ صرف ان کی صحت بہتر ہوگی بلکہ ان کے اندر ایک ہیلدی کمپٹیشن کی ایک اسپرٹ آئے گی. سر ایک چھوٹا سا میرا سوال ہے ڈسٹرکٹ گوٹکی کے حوالے سے کہ ڈسٹرکٹ گوٹکی کے اندر اس وقت اگر ہم نظر دوڑا رہے ہیں تو تمام جو ہے نا مارکیٹس ہیں یا روڈ ہیں یا کوئی بازار ہیں ان کے اندر سب سے پہلے تو جو ہے نا انکروچمنٹ بڑی ہائی لیول پہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ سر جو بھی دکاندار ہیں کوئی بھی مارکیٹ کے دکاندار ہیں ان کے جو ریٹس ہیں جس میں پرائز آف کنٹرول ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بالکل ناکارہ نظر نہیں آ رہا ہمیں کہیں پہ بھی، کیونکہ من پسند جو ہے وہ اپنے جو ہے نا دکاندار ریٹ مقرر کے ہیں. تو ڈسٹرکٹ انتظامیہ سر اس پہ بالکل خاموش ہے، اس کی کوئی وجہ نہیں؟ اس میں آپ نے دو سوالات تھے. پہلا سوال یہ تھا کہ انکروچمنٹ کے حوالے سے. جی بالکل، انکروچمنٹ ایک بہت بڑا ناسور بن چکا ہے، اور جب سے ٹاؤن کمیٹیز ہیں ان کی ذمہ داری ہے، اور اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی ذمہ داری ہے کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے، اور گھوٹکی میں تو ہمارا بھرپور ایکشن ہو رہا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے گھوٹکی کی جو مین جہاں پہ اے سی آفس بھی ہے اس کے آس پاس پہلے تو بہت زیادہ ٹھیلے پتھارے ہوتے تھے، آہستہ آہستہ ان کو کم کیا جا رہا ہے. اسی طرح سے میرپور ماتھیلوں میں بھی وقتاً فوقتاً ہوتا رہتا ہے، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ ان ٹھیلے پتھاروں کے ساتھ اتنے عرصے سے ایک روزگار جڑ گیا ہے لوگوں کا. اب ہم جب ان کے اوپر ایک دم سے کارروائی کریں گے تو بہت سارے ایسے ایشوز بھی آتے ہیں جس کے اندر جو کہ آپ کو پتہ ہے ویسی ہماری جو اکنامیکل سچویشن ہے وہ اتنی زیادہ بہتر نہیں ہے، تو چیزیں بہت خراب ہونے لگتی ہیں. اس سلسلے میں نے اسی صاحب کو ڈائریکشن دی ہوئی ہے اور وہ وقتاً فوقتاً ان کو ایڈجسٹ بھی کر رہے ہیں اور ان کو وہاں سے ہٹا بھی رہے ہیں، ایسا ہو کہ ون ون سچویشن ہو اس حوالے سے. دوسرا پرائس کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہوں گا، بالکل جو ہم نے گرمیوں میں پرائس لسٹ ہم نے وہ کی تھی، جو ہم نے میٹنگ کی تھی اور اس کے بعد ہم نے پرائسز ڈکلیئر کی تھیں، وہ اب کیونکہ موسم چینج ہو گیا ہے، فصلیں چینج ہو گئی ہیں، تو اب اس کو دوبارہ ریوائز کرنے کی ضرورت ہے. اسی ہفتے میں انشاءاللہ اس کی دوبارہ میٹنگ کریں گے اور پھر ان کو انفورس. جی بالکل، یہ ایک چیلنج ہے، بہت بڑا چیلنج ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پورے ملک کے ساتھ یہ چیلنج ہے. یہ ہمارے جو کچے کا ایریا ہے وہ اس کی وجہ سے ڈسٹرکٹ بہت زیادہ بدنام ہو چکا ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اگر آپ ادر دین کچے کے ایریا کی بات کریں تو آپ خان گڑھ جائیں، آپ دوسرے آپ کے گھوٹکی جائیں، اور اس کے علاوہ میرپور ماتھیلوں میں جنرلی لا اینڈ آرڈر سچویشن سندھ کے باقی ضلعوں سے بہت بہتر ہے. ہمارے لیے ایک چیلنج جو بنے ہوئے ہیں یہ کچے کے ڈاکو بنے ہوئے ہیں. انشاءاللہ اس کے اوپر بھی پولیس نے بڑی جامع حکمت عملی اختیار کی ہے، رینجز کی بھی اب سپورٹ آ گئی ہے. امید یہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اگلے جب تک دوبارہ دریا چڑھتا ہے اس سے پہلے آپریشن کر کے ان کو ختم کیا، ان کو ساری سپورٹ، ان کے اسلحہ دینا، ان کو ان کی مدد کرنا. تو ہمیں بحیثیت قوم ایک ہو کے ان کے خلاف جہاد کرنا ہے. ماتھیلو ہو یا گھوٹکی ہو، یہ دکاندار ہیں جو یہ من مانے نرخ وصول کر رہے ہیں اور ریٹ لسٹ پر بھی کوئی عمل درآمد نہیں ہوا ہے، تو اس پر جی میں آپ سے جیسے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ریٹ لسٹ تو ریوائز کرنے کی ضرورت ہے، وہ آپ نے بالکل بجا فرمایا. اسی ہفتے ہم انشاءاللہ اس کو ریوائز کریں گے، جو نئے ریٹس ہیں ان کو ہم نوٹیفائی کریں گے اور اس کے خلاف ایکشن بھی لیں گے. مزید یہ کہ لوگوں سے اپیل ہے کہ اپنے اے سی آفیسز اور مختار کار آفیسز سے رابطہ کریں، جو کمپلینٹس ہوگی ہم ان کے اوپر، بلکہ میں صحافی برادری کا تو شکریہ ادا کرتا ہوں، وہ مجھے بتاتے رہتے ہیں. جیسے ایل پی جی کے اوپر ہم نے کریک ڈاؤن کیا تھا، دوسری چیزیں کی تھی، تو اس میں آپ کی بڑی سپورٹ شامل تھی. اسی طرح سے باقی یہ جو پیرشیبل آئٹمز ہیں، اشیاء خورد و نوش ہیں، اس کے لیے بھی آپ کی مدد درکار ہوگی. اس ہفتے ہم نئی لسٹ نوٹیفائی کر دیں گے، پلیز ہماری مدد کیجیے. کیمرامین ٹیم سان گڈ اشرف بخاری، میرپور ماتھیلو.